नाज़रीन किराम, आज के इस वीडियो में आपको सूरह यासीन का फ़जर की नमाज के बाद का वजीफ़ा, तन्हाई में ये वजीफ़ा करना है, खलवत के अंदर ये वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह इस वजीफ़ा की बरकत से आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। जो भी मकसद है उस मकसद के तहत ये वजीफ़ा आप करें। फ़जर की नमाज के बाद सूरह यासीन का तन्हाई में खलवत में ये वजीफ़ा करना है। फिर इसके फ़वाइद, इसके समरात जो होंगे आप ख़ुद देखकर हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मोहम्मद वसीम, आप देख रहे हैं ज़लज़ला वसीमी। नाज़रीन किराम, आज के इस वीडियो में सूरह यासीन का वजीफ़ा आप जानेंगे। आइए सबसे पहले मैं आपको जो वजीफ़ा बता रहा हूँ, जिस सूरत का वजीफ़ा, पहले उसके फ़जीलत को सुन लीजिए, क्योंकि जिस सूरत की आप का वजीफ़ा कर रहे हैं अगर उसके फ़जीलत आपको मालूम होंगे तो फिर आप और यकीन कामिल के साथ उस अमल को कर सकते हैं। आप कोई भी अमल करो, कोई भी वजीफ़ा करो, यकीन कामिल होना चाहिए, ये शर्त हुआ करती है। देखिए, यकीन कामिल के साथ अल्लाह को पुकारना, अल्लाह को याद करना, अल्लाह से गिड़गिड़ा के मांगना, ये ज़रूरी होता है। अगर आधे अधूरे मन से किया जाए तो फिर वो कबूल नहीं होता। यकीन कामिल के साथ कोई भी दुआ हो, कोई भी इल्तिजा हो रब की बारगाह में ना, तो वो यकीन कामिल के साथ कि हम अपने खालिक व मालिक को, जो रब हमारी 70 माओं से ज़्यादा हमसे प्यार करता है, वो हमारी इस दुआ को ज़रूर सुनेगा, हमारी इस पुकार को ज़रूर सुनेगा। इस यकीन कामिल के साथ आप अमल करें, इंशाअल्लाह उसका ढेर सारा फ़ायदा भी होगा। तो आइए सबसे पहले मैं आपको एक इसकी फ़जीलत सुना दूँ। सूरह यासीन की हदीस पाक की रोशनी में हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज़ का एक दिल होता है। इंसान है उसका दिल है, जानवर है उसका भी दिल हुआ करता है, तो हर चीज़ का एक दिल हुआ करता है। कुरान का दिल सूरह यासीन है। आप जिस सूरत का वजीफ़ा करने जा रहे हैं वो कुरान का दिल है। आप सोचिए, समझिए इस बात को, यकीन कामिल के साथ कीजिएगा। सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है, तो सूरह यासीन पढ़ने का मामूल बनाएं और याद रखें कि जो सूरह यासीन की तिलावत किया करता है अल्लाह ताला उसकी हर दुआएं, हर हाजतें ज़रूर पूरी करता है। क्यों बता रहा हूँ आपको, एक और हदीस आप सुनिए। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु बड़े मशहूर सहाबी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पहले खलीफा हैं और गारे यार भी हैं, और मज़ार के करीब भी आपकी मज़ार है। यानी दुनिया में भी अपने साथ रखा और आखिरत में भी अपने साथ, कब्र में भी अपने साथ रखा, आखिरत में भी अपने साथ रखेंगे। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, वो फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तौरात में सूरह यासीन को मुअम्मा कहा गया है। मुअम्मा, आप समझिए, मुअम्मा समझते हैं किसे कहते हैं? मुअम्मा यानी जिस चीज़ को कोई समझ ना पाए, इसकी फजीलत को कोई समझ ना पाए। मुअम्मा यानी एक अजूबा चीज़, जिसको गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है, जिसको समझना मुश्किल है। तौरात के अंदर इस सूरह यासीन का इतना बड़ा ज़िक्र आया है कि उसे मुअम्मा कहा गया है, क्योंकि ये अपने पढ़ने वाले को दोनों जहान की नेमतों से नवाजता है, दुनिया और आखिरत की हर दुख को दूर करती है। सूरह यासीन, इसका नाम दाफ़िया और काज़िया भी है। दुनिया व आखिरत की दुख को भी दूर करती है। जो इसको पढ़ता है ना, तो दुनिया और आखिरत के दुख को भी दूर करती है। और सूरह यासीन को दाफ़िया यानी हर बला से निजात दिलाने वाली सूरत भी कहा, काज़िया भी कहा जाता है। तो आप सोचिए, जिस सूरत की आप तिलावत कर रहे हैं, वजीफ़ा कर रहे हैं, उस सूरत का इतनी बड़ी फ़जीलत है इस सूरत की। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि कहते हैं कि
جو سورہ یاسین پڑھنے والے ہیں اس کی ہر ضرورت کو پورا کرتی ہے یہ سورہ یاسین، یعنی اللہ تبارک و تعالی سے اس کی ہر ضروریات کو پورا کرواتی ہے۔ جو اس کو پڑھے گا اس کو 20 حج کا ثواب بھی ملے گا، اور جو اس کو سنے گا اس کو وہ راہ حق میں 1000 دینار خرچ کرنے کا ثواب بھی ملے گا، اور جو اس کو دیکھے گا اس کے دل میں 1000 دوائیں، 1000 نور اور یقین اور 1000 نیکیاں اور 1000 نعمتیں داخل کر دی جائیں گی۔ اللہ اکبر! آپ سوچئے، 1000 کینے اور 1000 مرض، اور اس کے دل سے 1000 کینے مرض نکال دیے جائیں گے۔ یہ ہے سورہ یاسین کی فضیلت۔ تو سورہ یاسین کا عمل کرنا ہے، آپ نے فضیلت سن لی، کریں گے نا انشاءاللہ۔ دیکھیے کس طریقے سے کرنا ہے، کس وقت کرنا ہے، وہ آپ سماعت کر لیجئے۔ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ مرد حضرات پڑھیں گے، اگر عورتیں کرنا چاہے تو وہ اپنے گھر میں کریں گی، ٹھیک ہے، گھر میں نماز پڑھتی ہے۔ مرد حضرات فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے، اگر چاہے تو مسجد میں کر لے، چاہے تو گھر آ کر کے پڑھ لے، ٹھیک ہے۔ یہ عمل اس طریقے سے کرنا ہے کہ اول آخر آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو وہ درود شریف پڑھ لیجئے گا۔ پھر اس کے بعد آپ سورہ یاسین کی 1 مرتبہ تلاوت کرنا ہے، سورہ یاسین کی 1 مرتبہ تلاوت کریں انشاءاللہ۔ اول آخر درود شریف، کچھ دن یہ عمل کریں، پھر اس کے بعد رب کی بارگاہ میں دعا کریں، جو بھی معروضات ہے اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے گا۔ اگر رزق میں برکت کے لیے کرنا چاہے، مال و دولت کے لیے، کاروبار کا نقصان چل رہا ہے یا کاروبار نہیں ہے، جاب کے لیے کرنا چاہتے ہیں، رشتے کے لیے کرنا چاہتے ہیں، بچے اور بچیوں کے لیے، تو بھی بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو بھی مقصد حسنہ ہے، کورٹ کچہری کا چکر چل رہا ہے، ناحق آپ پھنسا دیے گئے ہیں، جھوٹا آپ پہ الزام لگایا گیا ہے، اس مقصد کے لیے بھی اس وظیفہ کو کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد جو ہے آپ بری الذمہ ہو جائیں گے ان معاملات سے۔ تو اس کے علاوہ بھی جو بھی مقصد ہے، قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، قرض کا کوئی مسئلہ چل رہا ہے، اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مکان میں جو ہے خیر و برکت نہیں ہے، گھر میں خیر و برکت نہیں ہے، گھر میں آپس میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہوں، تو ان مقصد کے لیے بھی آپ گھر میں یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ گھر کے سارے افراد مل کر کے کر سکتے ہیں، چاہے کوئی ایک بندہ کر سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہے وہ سمجھ میں آ گیا ہوگا، کس طریقے سے کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ تو آپ اس کا عمل ضرور کریں، لیکن یقین کامل کے ساتھ کریں، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کریں، یاد رکھیے گا۔ اور اس عمل کو ناغہ نہیں کرنا ہے، پورے یقین کامل کے ساتھ اور بلا ناغہ آپ کریں انشاءاللہ، جب تک مقصد پورا نہ ہو جائے کرتے رہے، کوئی زیادہ وقت تو لگتا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس عمل کو کریں، اور میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ اس کے علاوہ آپ ہم سے کون سا ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، کمنٹ باکس میں ضرور ہمیں بتائیے گا۔ تو چلیے اپنے بھائی محمد وسیم کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں پھر کسی اگلے ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے سے جڑے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔